अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से हैं स्टूडेंट्स? मैं हूं मोहम्मद एहतिशाम शम्स और आप देख रहे हैं हमारा चैनल मैथ्स अकाउंटेंसी। स्टूडेंट्स, आज का हमारा जो टॉपिक है वो है बोनस शेयर और राइट शेयर की जर्नल एंट्रीज़ का। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करें, बेल बटन के ऊपर भी ज़रूर क्लिक करें ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियोज़ आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलती रहें। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले क्वेश्चन रीड करते हैं। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे चल रहा है, आप साथ साथ क्वेश्चन देखें और हम फिर इसको साथ साथ सॉल्व करते हैं। The extract are taken from the draft balance sheet of Modern Appliances Limited as on 31st December 2010. Authorized capital हमें given है 30,000 ordinary shares of ₹100 each। तो 30 लाख का हमारे पास ऑथराइज्ड कैपिटल है। इसके नीचे लाइन भी लगी हुई है, जस्ट शो होता है। इशूड सब्सक्राइब्ड एंड पेड अप कैपिटल में 12,500 शेयर्स हैं ऑफ ₹100 ईच। तो आपके पास टोटल अमाउंट बन जाती है 12,50,000 जो हमारा शेयर कैपिटल है, जिसमें ऑर्डिनरी शेयर्स जो हैं वो हमारे 12,500 शेयर्स हैं। ये स्टूडेंट्स एग्जिस्टिंग शेयर्स हैं जिससे कारोबार चल रहा है, जो ऑलरेडी इशूड है। दो रिजर्व है हमारे पास, एक रिजर्व फंड है और एक प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है। द बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स recommended to issue the bonus share at the rate 15% shares of ₹100 each for every 50 share already held at present. Board of Directors ऑफ द कंपनी ने ये डिसाइड किया है कि कंपनी बोनस शेयर इशू करना चाहती है। कितने बोनस शेयर इशू करना चाहती है? 15 बोनस शेयर इशू करना चाहती है, जो कि 100 रुपये का एक होता है फॉर एवरी 50 शेयर्स ऑलरेडी है। जिसके पास पहले से 50 शेयर्स कंपनी के मौजूद होंगे, कंपनी उनको 15 शेयर्स बोनस के तौर पर फ्री ऑफ कॉस्ट इशू करेगी। फॉर दिस पर्पज 2 lakh are to be provided out the profit and loss account and balance out of reserve fund। तो हमारे पास जो दो रिजर्व हैं स्टूडेंट्स, रिजर्व फंड और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट, ये दोनों यूटिलाइज हो रहे हैं। तो हम सबसे पहले बोनस शेयर की पहली एंट्री पास करेंगे। दो रिजर्व है हमारे पास, एक है रिजर्व फंड अकाउंट डेबिट हो जाएगा और दूसरी तरफ प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट भी जो एक और रिजर्व है ये भी हम डेबिट कर देंगे, क्योंकि दोनों रिजर्व यूटिलाइज हो रहे हैं। और क्रेडिट हो जाएगा बोनस टू शेयर होल्डर्स अकाउंट। एंट्री पास करने के बाद आप नरेशन लिख देंगे, बीइंग रेजोल्यूशन पास्ड बाय कंपनी ने रेजोल्यूशन पास कर दिया है। तो स्टूडेंट्स, एंट्री पास करने के फौरन बाद आप आ जाएंगे वर्किंग के अंदर, और वर्किंग में हमने टोटल नंबर ऑफ बोनस शेयर सबसे पहले निकालने होंगे। टोटल नंबर ऑफ बोनस शेयर्स, आपको फॉर्मूला ऑलरेडी पता है। जितने नंबर ऑफ शेयर्स इशू हो रहे हैं, कितने बोनस शेयर इशू कर रहे हैं? 15 बोनस शेयर इशू कर रहे हैं, डिवाइडेड बाय शेयर्स ऑलरेडी हेल्ड कितने होने चाहिए? 50, मल्टीप्लाई बाय एग्जिस्टिंग शेयर्स जो हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है 12,500 के शेयर्स हैं। तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ बोनस शेयर जो आ जाएंगे वो आ जाएंगे 3750 बोनस शेयर्स। मतलब कि कंपनी ये बोनस शेयर इशू करेगी। हमें चाहिए क्या? हमें स्टूडेंट्स चाहिए अमाउंट ऑफ बोनस शेयर, बेसिकली हमें ये रिक्वायर्ड है। तो टोटल नंबर ऑफ बोनस शेयर जो भी आए 3750 मल्टीप्लाई बाय एक शेयर 100 रुपीज़ का है, तो आपके पास टोटल अमाउंट ऑफ बोनस शेयर आ जाएगी 3,75,000। इसको आपने यहाँ पर बोनस टू शेयर होल्डर अकाउंट के सामने क्रेडिट कर देना है, 3,75,000। अब वो कह रहा है फॉर दिस पर्पस 2 lakh आर टू बी आउट ऑफ द प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में से यूटिलाइज कर लेना है आपने 2 लाख रुपीज़। मीन प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट को आप डेबिट कर दें 2 लाख से, और कह रहा है बैलेंस आउट ऑफ रिजर्व फंड। तो बैलेंस स्टूडेंट्स आप देख लें कितना बच रहा है। टोटल 3,75,000 रुपये के शेयर्स इशू करने, उसमें से आपने 2 लाख के रिजर्व फंड यूटिलाइज कर लिया है, और बाकी जो बैलेंस बच रहा है 1,75,000 का, ये आप रिजर्व फंड से यूटिलाइज कर लेंगे। इसके बाद एज यूजुअल आपको पता है कि बोनस शेयर की जो सेकंड एंट्री होती है वो क्या होती है जनाब? जिस अमाउंट से ये क्रेडिट हो रहा है इसी अमाउंट से डेबिट हो जाएगा, बोनस टू शेयर होल्डर्स अकाउंट 3,75,000, और क्रेडिट हो जाएगा स्टूडेंट्स शेयर कैपिटल अकाउंट।
یہ آپ کو میں نے انٹریز پہلے بتا چکا ہوں بونس شیئرز کی، اور اگر ابھی تک آپ کو یہ بونس شیئرز کے بارے میں نہیں پتا تو ہماری جو سب سے پہلی بونس شیئر کی ویڈیو ہے اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ وہ ویڈیو دیکھ کر بونس شیئر کے کانسیپٹ کلیئر کر سکتے ہیں، اس کے بعد یہ آپ کو آٹومیٹیکلی سمجھ آ جائے گی۔ تو شیئر کیپٹل بھی ہمارا 3,75,000 سے کریڈٹ ہو جائے گا۔ تو اسٹوڈنٹس یہ تھا بونس شیئر۔ نیکسٹ اسٹیٹمنٹ آپ کی اسکرین پہ چل رہی ہے اس طرف۔ The board of directors also recommended to issue right share of the company 30 shares of 100 each for every 50 share at premium of 20% per share۔ کہتا ہے بورڈ آف ڈائریکٹر نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ بورڈ آف ڈائریکٹرز یا کمپنی جو ہے وہ رائٹ شیئر بھی ایشو کرنا چاہ رہی ہے، تو رائٹ شیئر کتنی ایشو کر رہی ہے؟ 30 شیئرز رائٹ شیئر ایشو کرے گی فار ایوری 50 شیئرز ہیلڈ ایٹ پریزنٹ، جس کے پاس کمپنی کے آرڈینری شیئر جو ہیں وہ 50 ہوں گے، اور رائٹ شیئر کتنے کا دیا جائے گا؟ 20% پریمیم پہ دیا جائے گا، مین کہ 100 روپے کا شیئر جو ہے وہ 120 روپیز کا ایشو کیا جا رہا ہے اپنے شیئر ہولڈرز، ایگزسٹنگ شیئر ہولڈرز کو۔ The approval of the collector of capital issued had already been obtained، کہ اس کا اپروول کلیکٹر سے لے لیا گیا ہے۔ تو جناب آپ سب سے پہلے رائٹ شیئر کی انٹری پاس کریں گے، تو رائٹ شیئر کی انٹری آپ کو میں نے سکھائی ہوئی ہے۔ رائٹ شیئر کے الگ سے لیکچرز ہیں جن کے اوپر ہم نے بات بڑی ڈیٹیل سے کی ہوئی ہے، تو آپ اسٹوڈنٹس وہ رائٹ شیئر کا لیکچر ضرور دیکھیں جس کا لنک میں نے ڈسکرپشن میں دیا ہوا ہے، تو آپ کو تب رائٹ شیئر کی پراپر کنسیپٹ انڈرسٹینڈنگ ہو جائے گی۔ اس کے بعد اب ہم رائٹ شیئر کی جو انٹری پاس کرتے ہیں وہ کرتے ہوتے ہیں جناب سنڈری شیئر ہولڈرز اکاؤنٹ ڈیبٹ ہو جاتا ہے، شیئر کیپٹل اکاؤنٹ کریڈٹ ہو جاتا ہے، چونکہ پریمیم پہ شیئر ایشو کر رہے ہیں تو شیئر پریمیم اکاؤنٹ بھی کریڈٹ ہو جائے گا۔ اسٹوڈنٹس انٹری پاس کرنے کے فوراً بعد آپ ورکنگ میں آ جائیں گے، اور ورکنگ میں جس طرح آپ نے ٹوٹل نمبر آف بونس شیئرز نکالے تھے سیم لائک دیٹ آپ کو ٹوٹل نمبر آف رائٹ شیئرز بھی چاہیے۔ ٹوٹل نمبر آف رائٹ شیئرز کیسے نکل آئیں گے؟ نمبر آف رائٹ شیئر کا نکالنے کا وہی طریقہ ہے جو نمبر آف بونس شیئر نکالنے کا طریقہ تھا۔ تو آپ کے پاس جناب یہاں پر 30 رائٹ شیئرز آپ ایشو کر رہے ہیں، ڈیوائڈڈ بائی شیئر آلریڈی ہیلڈ کتنے ہیں 50، ملٹی پلائی بائی ایگزسٹنگ شیئرز وہی ہیں آپ کے پاس 12,500 کے، تو آپ کے پاس ٹوٹل نمبر آف رائٹ شیئرز آ جائیں گے 7,500 شیئرز، مطلب 7,500 شیئرز آپ کے پاس یہ آ جائیں گے۔ یہاں جو نمبر آف رائٹ شیئرز نکل رہے ہیں اسٹوڈنٹس، یہاں پر آپ نے سب سے پہلے شیئر کیپٹل کے سامنے فیس ویلیو سے ملٹیپلائی کرنا ہے۔ 7,500 شیئرز ہیں اور ملٹیپلائی بائی 100 کا ایک ہے، تو ٹوٹل اماؤنٹ شیئر کیپٹل کی جناب آپ کے پاس آ جائے گی 7,50,000۔ اسٹوڈنٹس یہاں پر ہم ملٹیپلائی کرتے ہوتے ہیں مارکیٹ ویلیو کے ساتھ، تو مارکیٹ ویلیو اس میں موجود نہیں ہے، اس کا مطلب ہے کہ اگر کوشچن میں مارکیٹ ویلیو موجود نہ ہو تو جو آفر کی جا رہی ہے وہی مارکیٹ ویلیو کنسیڈر کی جاتی ہے، مین کہ 120 روپیز پہ جو آفر کی جا رہی ہے ایگزسٹنگ شیئر ہولڈرز کو اپنے نیو رائٹ شیئرز، تو اسی کو ہم مارکیٹ ویلیو کنسیڈر کرتے ہوتے ہیں اگر مارکیٹ ویلیو ہمارے پاس کوشچن میں گیون نہ ہو تو جناب 7,500 شیئرز ہیں، ملٹیپلائی کر دیں گے 120 کے ساتھ جتنے کا آپ ایک ایشو کر رہے ہیں، اماؤنٹ ڈیبٹ ہو جائے گی 9 لاکھ کی۔ اس کے بعد شیئر پریمیم جو ہے ٹوٹل نمبر آف شیئر 7,500 ہے، ملٹیپلائی بائی 25 روپیز کا پریمیم ہے، سوری 20 روپیز کا پریمیم ہے، 20 روپیز کا پریمیم ہے، تو ملٹیپلائی کریں گے 1,50,000 روپیہ آپ کے پاس آ جائے گا 150,000۔ تو اسٹوڈنٹس یہ رہی آپ کی رائٹ شیئر کی انٹری، یہاں پہ آپ نریشن لکھ دیں گے بینگ رائٹ شیئرز ایشوڈ، رائٹس جو شیئر ہیں وہ ایشو کر دیے گے، نریشن مینشن کرنی ہے۔ اس کے بعد جو ہماری رائٹ شیئر کی دوسری انٹری ہے وہ ہم پاس کرنے جا رہے ہیں۔ بینک اکاؤنٹ ڈیبٹ ہو جائے گا کیونکہ آپ کو پیسے ریسیو ہو جائیں گے، بینک کو آپ نے ڈیبٹ کر لینا ہے، اور سنڈری شیئر ہولڈرز اکاؤنٹ کو آپ نے کریڈٹ کر لینا ہے۔ اسٹوڈنٹس ادھر آپ بینک ملٹیپلائی کرتے ہوتے ہیں، ٹوٹل نمبر آف رائٹ شیئر جو بھی آ رہے ہیں 7,500 رائٹ شیئرز ہیں ہمارے پاس، ملٹیپلائی بائی آپ 120 کے حساب سے اپنے شیئر ہولڈر سے اماؤنٹ ریسیو کر رہے تھے، تو ایک شیئر ہے 120 کا جس پہ آفر کیا گیا ہے، تو اماؤنٹ آپ کے پاس آ جاتی ہے جناب 9 لاکھ کی، تو 9 لاکھ ڈیبٹ کر دینا ہے، اور یہاں پر سنڈری شیئر ہولڈر اکاؤنٹ کو بھی 9 لاکھ سے کریڈٹ کر دینا ہے کیونکہ ڈیبٹ کریڈٹ کے ایکول ہوتی ہے۔
यहां पर आप नरेशन मेंशन कर देंगे बीइंग अमाउंट रिसीव्ड, आपको अमाउंट रिसीव्ड होगी अगेंस्ट राइट शेयर। तो स्टूडेंट्स ये थी हमारी बोनस शेयर की 2 एंट्रीज और राइट शेयर की भी 2 एंट्रीज। अब हम देखते हैं कि बैलेंस शीट के ऊपर इनका क्या इफेक्ट होगा। तो जो चीज़ पहले से बैलेंस शीट में मौजूद है उनके ऊपर अमेंडमेंट्स आ जाएंगी। फॉर एग्जांपल सबसे पहले मैं लायबिलिटी साइड में लिखता हूं, तो ऑथराइज्ड कैपिटल हमारे पास क्वेश्चन में गिवन है, ऑथराइज्ड कैपिटल क्वेश्चन में क्या रहा है 30,000 शेयर्स ऑफ ₹100 ईच, तो मैं ये नीचे मेंशन कर लूंगा 30,000 शेयर्स हैं एट ₹100 ईच। तो टोटल अमाउंट आपके पास आ जाती है 30 लाख की। इसके नीचे स्टूडेंट्स आपने लाइन लगानी होती है, क्योंकि जो राइट शेयर होता है ये कभी भी टोटलिंग में नहीं आता, जस्ट शो होता है, तो हम इसको पहले ही यहाँ पे लाइन लगा के ब्लॉक कर देते हैं। इसके बाद जो हमारा इशूड कैपिटल है जो क्वेश्चन में लिखा हुआ है वो देख लेते हैं। इसमें क्या चेंज आई है, इशूड कैपिटल आपके पास जनाब जो पहले था उसमें आपके 12,000 शेयर्स थे और ₹100 का एक था, ये तो पहले से इशू हुए थे। आपने मजीद शेयर इशू किए हैं, 3750 बोनस शेयर इशू किए और 7500 राइट शेयर्स इशू किए हैं, राइट शेयर्स इशू किए हैं। तो जो पहले से शेयर इशू हुए हैं जो आपकी स्क्रीन पे आपको नजर आ रहे हैं इशूड कैपिटल के नंबर ऑफ शेयर्स 12,500 शेयर्स, उसमें आप ये भी ऐड कर देंगे 3750 शेयर्स और ये भी ऐड कर देंगे। तो अब आपको पता चल जाएगा कि टोटल नंबर ऑफ जो शेयर्स हैं वो कितने इशू हो चुके हैं ओवरऑल। स्टूडेंट्स ये आ जाएगा 23,750 शेयर्स टोटल। अब शेयर्स की तादाद हो चुकी है एट ₹100 ईच, एक 100 का है, तो टोटल अमाउंट आ जाएगी 23,75,000। ये आपके पास इशूड कैपिटल की अमाउंट आ जाएगी। इसके बाद हमारे 2 नीचे जो रिजर्व थे उनमें क्या चेंज आया था वो हम यहाँ पे हेडिंग दे देंगे रिजर्व्स की। रिजर्व्स में हमारे पास जो रिजर्व फंड था उसमें 825,000 थे हमारे पास, तो मैं लिख लेता हूं रिजर्व फंड। स्टूडेंट्स 8,25,000 की इसमें पहले अमाउंट पड़ी थी, तो आपने बोनस शेयर के लिए रिजर्व फंड को यूटिलाइज किया था 175,000 से, तो ये 175,000 इसमें से निकल चुका है, इसलिए हम इसमें से इसको माइनस कर देते हैं। तो हमारे पास अमाउंट आ जाती है 6,50,000। इसके बाद हमारे पास जो नेक्स्ट रिजर्व था वो था प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में हमारे पास जो पहले अमाउंट थी जनाब वो थी 3,30,000 की। 3,30,000 में से हमने कुछ यूटिलाइज कर लिया था, यहाँ पर 2 लाख, तो आप इसमें से जब 2 लाख माइनस कर लेंगे तो जनाब आपके पास आ जाएगा 1,30,000। इसके बाद हमारे पास एक नया रिजर्व भी स्टूडेंट्स अगर आप गौर करें तो जनरेट हो चुका है, शेयर प्रीमियम। जो हमने राइट शेयर एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर्स को इशू किए थे 20% प्रीमियम के साथ, तो वो जो प्रीमियम वाले पैसे आ रहे हैं वो हमारा रिजर्व जनरेट हो चुका है, क्योंकि एक्स्ट्रा पैसे हैं। तो जो शेयर के ऊपर प्रीमियम होता है वो एक कंपनी का न्यू रिजर्व होता है, तो यहाँ पे ये रिजर्व भी हम इधर शामिल कर लेंगे शेयर प्रीमियम। शेयर प्रीमियम की जो भी अमाउंट ये लिखी हुई है 1,50,000 रुपए की, ये आपने यहाँ पे लिख लेनी है 150,000। इसके बाद स्टूडेंट्स हमारा लाइबिलिटी साइड पे और कोई चेंजेस नहीं है। एसेट साइड पे हमारे पास एक चीज़ आई हुई है, यहाँ पर अगर आप गौर करें तो ये बैंक अकाउंट में हमारे पास पैसे आए थे, ये बैंक अकाउंट डेबिट हुआ था, तो ज़ाहिर बात है कंपनी की बैलेंस में इजाफा हो गया है बैंक बैलेंस में, तो ये कंपनी का एसेट जनरेट हुआ है। तो यहाँ पर आप करंट एसेट्स की हेडिंग देते हैं, करंट एसेट्स में आप लिख लेते हैं बैंक, और बैंक की अमाउंट आपके पास ये जनाब 9 लाख की अमाउंट थी, ये आपने यहाँ पे अमाउंट बैंक की 9 लाख रुपए 9 लाख रुपीस लिख लेनी है। अब अगर आप स्टूडेंट गौर करें तो आपके पास ये जब आप इसका टोटल करेंगे तो स्टूडेंट्स आपके पास आ जाएगा 30,05,000। ये आपके पास टोटल लाइबिलिटी साइड का आ जाएगा। एसेट्स और लाइबिलिटी साइड इक्वल होती हैं, इसलिए मैं यहाँ पर ये भी वैल्यू इसके इक्वल लिख लेता हूँ 30,05,000। तो जनाब
اگر آپ غور کریں تو یہاں پہ ہمارے پاس بینک اکاؤنٹ ایک 9 لاکھ کا ہے تو وہ آٹومیٹیکلی آبویسلی برابر نہیں آئے گی، لیکن چونکہ ہم یہاں پہ بیلنس شیٹ پریپیئر نہیں کر رہے، ہم بیلنس شیٹ میں جسٹ امینڈمنٹس لے کر آ رہے ہیں جو رائٹ شیئر اور بونس شیئر کے ایشو کے ہونے کی وجہ سے ہماری بیلنس شیٹ میں چینجز آئی ہیں، جسٹ ہم ان کا افیکٹ دیکھ رہے ہیں۔ تو یہاں پر ہم زیوم کر لیتے ہیں کہ جو بینک کے علاوہ بقایا تمام ایسٹس ہیں ہم ان کو بولیں گے سنڈری ایسٹس یا فکس ایسٹس، تو وہ ٹوٹل ان کا ڈفرنس ہم لکھ لیں گے۔ تو ادھر لکھ لیتے ہیں سنڈری ایسٹس، فکسڈ ایسٹ کی ہیڈنگ دے دیتے ہیں، بقایا ہم ایزیوم کر رہے ہیں کہ ہمارے پاس جو باقی فکس ایسٹس ہیں وہ ٹوٹل سنڈری ایسٹس آپ کے بنتے ہیں جناب۔ اس ٹوٹل میں سے یہ 9 لاکھ مائنس کر دیں تو یہ آ جائیں گے جناب 24,05,000۔ تو یہ رہی آپ کی انٹریز آف بونس شیئرز اینڈ رائٹ شیئر، جس میں آپ نے دونوں انٹریز دونوں کی اکٹھی ٹریٹمنٹ دیکھی ہے، اور دس از ویری امپورٹنٹ کوشچنز اکارڈنگ ٹو یور فائنل ایگزامس۔ تو یہ کوشچن پیپر میں بہت زیادہ آتا ہے۔ تو اسٹوڈنٹس، اگر آپ کو ہمارا یہ لیکچر پسند آیا ہے تو اچھی اچھی ویڈیوز مزید دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل بٹن پش کریں، اور اسٹوڈنٹس کمنٹ ضرور کیا کریں تاکہ آپ لوگوں کو ہمیں فیڈ بیک ملتا رہے کہ آپ لوگوں کو کس حد تک سمجھ آ رہی ہے اور ہمیں کس حد تک کی امپرومنٹ کی مزید ضرورت ہے۔ انشاءاللہ اچھی اچھی ویڈیوز کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوتے رہیں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ لیکچر میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔